अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फैज़ान हैदर। इस वक्त मौजूद हैं हम बाबू साबू इंटरचेंज पर। ताज़ा तरीन सूरत हाल आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज 21 सितंबर को काहना के अंदर जलसा करने जा रही है, जो मेरे ख्याल से इंतज़ामिया पर भारी पड़ रहा है, क्योंकि पुलिस की एक भारी नफरी इस वक्त बाबू साबू इंटरचेंज पर मौजूद है। कैंप भी लग चुका है पुलिस वालों का, और इसके अलावा 3 से 4 नाके भी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अभी तक कोई भी काफिला या गाड़ी यहां तक नहीं आ सकी। सोशल मीडिया पर जो क्यास आराइयां की जा रही थी कि क्या मोटरवे बंद कर दी गई है, लेकिन आप देख सकते हैं कि अवामुन नास के लिए बाबू साबू इंटरचेंज ओपन है। गाड़ियां आ भी रही हैं, गाड़ियां जा भी रही हैं। आज मैदान का दिन है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के अंदर अपना मैदान सजाने जा रही है। आज एक बड़ा जलसा करने का एहतमाम किया गया है काना मंडी के अंदर। अब देखना यह है कि क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपना जलसा कामयाब कर पाएगी या नहीं। इसके अलावा यहां सोशल मीडिया पर क्या सराहियां की जा रही थी कि न्याजी अड्डे को बंद कर दिया गया है। अब हम आपको अपनी मदद आपके तहत लेके जाएंगे न्याजी अड्डे, और सूरत हाल आपको दिखाएंगे कि क्या वाकई ही जो न्याजी अड्डा है, न्याजी एक्सप्रेस है, वो बंद कर दी गई है या नहीं, और दूसरे अड्डे भी दिखाएंगे क्या वो ओपन है या नहीं। आपको ताजा तरीन सूरत हाल से आगाह करते रहेंगे। यहाँ की जो सूरत हाल है आपको दिखा दी है कि पुलिस की भारी नफरी मौजूद है। इसके अलावा यहाँ पर अभी तक पीटीआई का कोई भी कारकुन नहीं आया, कोई भी गिरफ्तारी नहीं हुई। इसके अलावा कोई प्रिजन वैन नहीं है, लेकिन जो पुलिस की भारी नफरी वो इस वक्त यहाँ पर मौजूद है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसे का टाइम कुछ ही देर बाद शुरू हो जाएगा। जलसा गाह में आपने हमारे उर्दू पॉइंट के प्लेटफॉर्म पर देखा, स्क्रीन पर देखा कि कितनी बड़ी तादाद में वहां पर लोग जमा हो रहे हैं, और इमरान खान को सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि ये जलसा इमरान खान की कॉल पर दिया गया था। इसके अलावा आपको यहाँ पर बताते चलें कि खैबर पख्तूनख्वा की जो ऑडियंस है वो भी पंजाब की तरफ रुख कर रही है, लाहौर की तरफ रुख कर रही है। रिंग रोड को भी सेल कर दिया गया। अड्डा प्लाट जो है वहां पर भी सूरत हाल बड़ी कशीदा है। शादरा के ऊपर भी कंटेनर से, यहाँ पर भी कंटेनर है, लेकिन अभी तक किसी भी रोड को बंद नहीं किया गया। तो आए, अब आपको हम लेके चलेंगे, टोटल विजिट करवाएंगे न्याजी अड्डे तक के क्या सूरत हाल है, किस तरह जाएंगे हम। अब मनाजर आपके सामने ए टू जी दिखाएंगे। हम अपनी बाइक पे जाएंगे, हमारे साथ आपने जुड़े रहना है ताकि हम आगे लेके चलें आपको, और टोटल दिखाएंगे कि क्या वहां पर क्या सिचुएशन बनती है। मेरा कैमरा मैन मेरे साथ बैठेगा पीछे, और हम एज अ व्लॉग जिस तरह करते हैं आपको हर खबर से बाखबर रखेंगे। आए जी, बैठे, चलते हैं जी। इसके बाद हम आगे कि वहां पर क्या सूरत हाल है, ये नाज़रीन आप हमारे साथ चलते हुए देखते रहिए कि इस वक्त हम जा रहे हैं न्याजी अड्डे की तरफ। बाबू साबू इंटरचेंज की तरफ से न्याजी अड्डा दिखाएंगे आपको, फैसल मूवर का जो अड्डा है वो दिखाएंगे, और देखना यहाँ पर ये है कि क्या वाकई ही जो सोशल मीडिया पर क्या सराहियां की जा रही हैं। न्याजी एक्सप्रेस दो हैं, एक बजाज खान न्याजी और एक आजम खान न्याजी, क्योंकि आजम खान का ताल्लुक पीटीआई से। अब देखना यह है कि वहां पर जो सूरत हाल बनती है, वहां पर जो सूरत हाल बनती है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत की वजह से वो अड्डा बंद किया गया। जो भी क्या सराहियां सोशल मीडिया पर की गई हैं वो आपको दिखाएंगे। मेरा कैमरामैन पूरा माहौल आपको दिखा रहा है इस वक्त। क्या आप देख सकते हैं हम बाइक पे जा रहे हैं, और रश आपके सामने है कि कितनी बड़ी तादाद में लोग यहाँ से गुजर भी है। ये न्याजी एक्सप्रेस की तो गाड़ी नहीं है, लेकिन ये भी एक अड्डे की गाड़ी है जो जा रही है आम आवाम को लेकर। बिल्कुल थोड़े ही फासले पर, तकरीबन 500 से 600 मीटर है। तो हमने कहा कि हर चीज आपको दिखाएं कि क्या वाकई ही जो सोशल मीडिया पर खबरें चल रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में, अब देखना यह है कि क्या वाकई वो खबरें सच्ची हैं या नहीं। अवाम क्या बड़ा हजूम लाहौर के अंदर इकट्ठा होने जा रहा है काना जो पीटीआई का जलसा जहां पर होगा। देखना यह है कि क्या पुलिस की इतनी नफरी के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उतनी बड़ी तादाद में लोगों को इकट्ठा कर पाते हैं या नहीं। अब हम ये आपको मेरी राइट साइड पे अगर मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सके तो ये देख सकते हैं आपके फैसल मूवर और सानिया एक्सप्रेस इस वक्त वहां पर बड़ी तादाद में गाड़ियां भी खड़ी हैं, और इसके अलावा यहाँ पर लोग आ भी रहे हैं, जा भी रहे हैं, और ये अड्डा मुकम्मल तौर पर ओपन है। पुलिस की भारी नफरी भी यहाँ पर मौजूद है, और सूरत हाल आपके सामने है किस तरह से यहाँ पर गाड़ियां चल रही हैं।
اس کے علاوہ فیصل موورز ہے, یہ ثانیہ ایکسپریس ہے, یہاں پر بھی گاڑیاں چل رہی ہیں. لیکن اب آپ کو اگلے مناظر دکھائیں گے. جی کیمرہ مین میرے ساتھ بیٹھیں تاکہ ہم اگلے مناظر اپنی آڈینس کو دکھا سکیں کہ کیا واقعی آگے جا کے نیازی اڈا جو ہے وہ بند ہے یا نہیں. وہاں پہ ہم کوشش کریں گے کہ کسی سے بات بھی کریں اور آپ کو اصل حقائق بھی دکھائیں. چلیے تو میرے ساتھ جڑے رہیے آپ. کیا پاکستان تحریک انصاف کا 21 ستمبر کو لاہور کے اندر جو جلسہ ہے وہ آج سے کچھ دیر بعد شروع ہونے والا ہے. یہ اسکائی ویز کا اڈا بھی آپ کے سامنے کھلا ہوا ہے. بڑی تعداد میں گاڑیاں ہیں, سواریاں ہیں, لوگ مسافر آ رہے ہیں جا رہے ہیں. یہ نیازی ایکسپریس ہے جو بجاج خان نیازی کا ہے, یہ بھی ابھی تک اوپن ہے. لیکن اب آپ کو اگلے مناظر کیا جو سوشل میڈیا پر خبریں چل رہی ہیں اس میں کوئی صداقت ہے یا نہیں. بالکل جی, اس بات میں صداقت تھی جو سوشل میڈیا پر خبریں چل رہی تھی. اس وقت جو نیازی ایکسپریس ہے وہ مکمل طور پر بند ہے. آپ کے سامنے ہے سچویشن, آپ کو دکھا رہے ہیں کہ کس طرح سے سوشل میڈیا پر جو خبر چل رہی تھی کہ نیازی ایکسپریس کو مکمل طور پر خالی کروا دیا گیا ہے. میرا کیمرہ مین میں کہوں گا کہ آگے آ جائیں اور آپ کو مکمل طور پر وزٹ بھی کروائیں. کوشش کریں کہ کیا صورتحال یہاں پر ہے. آپ کے سامنے ہے سارا کہ اس وقت نیازی اڈے کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا. یہ پچھلے ایک دن سے ہے. یہاں پہ جو گارڈز کھڑے تھے ان سے بات بھی ہم نے کی تھی. کوشش کرتے ہیں اگر کوئی بندہ ہم سے بات کر لے, ہم پوچھیں گے, جانیں گے ان سے کہ اس میں کتنی صداقت ہے کہ یہ اڈا کس وجہ سے. یہ گاڑیاں پیچھے کھڑی ہیں آپ کے سامنے, لیکن یہاں پر جو نازک صورتحال آپ کے سامنے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ بھی ہے, باقی تمام اڈے کھلے ہیں. لیکن جو اعظم خان کا جو نیازی اڈا ہے وہ ابھی تک بند ہے. نیازی ایکسپریس کیوں بند ہے؟ السلام علیکم جی. سر یہ کب سے بند ہے؟ یہ کل سے بند ہے. کیا وجہ ہے؟ پی ٹی اے کا جلسے کا بولا انہوں نے, اس کی وجہ سے بند ہے. اچھا, یہ اس وجہ سے بند کروایا گیا جی اور پولیس بھی اسی وجہ سے یہاں پہ. جی جی اسی وجہ سے کھڑ گیا. یہ اعظم خان کا جو نیازی اڈا یہ وہی ہے؟ جی جی ان کی پی ٹی آئی میں شمولیت ہے. ہاں جی. آپ یہاں پہ کیا کرتے ہیں؟ ہم یہاں پہ پولیو ورکر ہیں یہاں پہ. پولیو ورکر ہیں. آپ کو یہاں پہ مطلب عام روٹین میں ہوتے ہیں؟ جی جی ٹھیک ہے, مطلب یہ ڈیوٹی ہوتی ہے آپ کی یہاں پہ؟ ہاں جی, 3 بجے تک ہماری ڈیوٹی ہوتی ہے. تو یہ گاڑیاں کیوں بند کی ہیں, اس کا پی ٹی آئی سے کیا تعلق ہے؟ اب اس کا مجھے نہیں کنفرم ہے کہ کیوں گاڑیاں بھی بند ہے, اڈا پورا سیل ہے, ہم اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں بس. مطلب آپ بیٹھے ہیں لیکن ابھی تک کوئی سواری نہیں ہے, کوئی کچھ نہیں ہے. جی ناظرین, ہم نے اردو پوائنٹ کی سکرین پر آپ کو ٹوٹل مناظر دکھائے ہیں بابو صابو انٹرچینج سے لے کر کہ کیا کیا صورتحال ہے اور کس طرح سے یہ چل رہا ہے معاملہ. پاکستان تحریک انصاف کا آج جلسہ ہے, لیکن وہی ہوا جو سوشل میڈیا پر خبریں چل رہی تھی کہ نیازی اڈا جو نیازی ایکسپریس اعظم خان جس کے یہاں پہ مالک ہیں ان کی پی ٹی آئی میں شمولیت ہے, اور اسی وجہ سے آپ نے ان کے ورکر سے بھی سنا کہ واقعی ہی یہ اڈا اسی وجہ سے بند کروایا گیا ہے کہ کیا بس یہ بجاج خان نیازی کی جو گاڑیاں ہیں وہ دیکھیں آپ نیازی اڈے کی چل رہی ہیں, اس کے علاوہ دوسری ٹرانسپورٹ چل رہی ہے, عام ٹرانسپورٹ چل رہی ہے, لیکن واحد یہ ایک اڈا ہے جس کو بند کروا دیا گیا ہے. اور خوف شاید یہی ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اس اڈے کو یا ان گاڑیوں کو استعمال کر کے جلسہ گاہ تک نہیں جاتے. رپورٹ ہم آپ کو کر رہے ہیں اس وقت نیازی ایکسپریس سے کہ جو صورتحال آپ کے سامنے بن چکی ہے کہ کیا پاکستان تحریک انصاف آج لاہور کے اندر اپنا میدان سجا پائے گی اور ایک کامیاب جلسہ کر پائے گی. اگر کر پائی تو حکومت پنجاب پر یہ ایک سوالیہ نشان ہوگا, کیونکہ اتنی بڑی پابندیاں, کنٹینرز, پولیس کی بڑی تعداد, لیکن پھر بھی اگر کارکنان جمع ہو گئے تو پھر پاکستان تحریک انصاف کو سلام ہے کہ وہ اپنے آڈینس کو جمع کر سکتی ہے. ہمیں دیں اجازت, باخبر رکھیں گے ہر خبر سے اردو پوائنٹ کے ساتھ جڑے رہیے. ہمیں دیں اجازت, اپنا رکھے خیال, اللہ نگہبان.